جناب محمد حنی تور صاحب، میرے چھوٹے بھائی انتہائی قابل احترام جناب جاوید خان صاحب، جناب شیخ نوید صاحب، جناب میاں نوکر حسین ڈوگر صاحب، میرے تمام قابل قدر میرے صحافی برادران، میرے اہل محلہ، میرے نوجوانوں، میرے بھائیوں، میرے بیٹوں، السلام علیکم۔ میں اپنے ننھے منھے بچوں کا جذبہ دیکھ کے انتہائی متاثر ہو رہا ہوں اور خوش ہو رہا ہوں۔ یہ انہوں نے اس مجمع میں جان پیدا کی ہوئی ہے اور یہ نہیں پتا چل رہا کہ یہ کسی خاموش تماشائی کا مجمع ہے، بلکہ پتا چل رہا ہے کہ یہ میری آنے والی نسل جس نے پاکستان کی باغ دوڑ اپنے ہاتھوں میں لینی ہے، یہ جذبے سے بھرپور ہیں۔ کیوں بچوں؟ ویری نائس، ویری گڈ۔ اب میں اپنے ان بچوں سے پوچھتا ہوں کہ اگلے سال یہ میرے بچے اس ریس میں حصہ لیں گے؟ ویری گڈ۔ یہ ہمارا سرمایہ ہے، یہ ہمارا پاکستان ہے، یہ ہمارا مستقبل ہے، یہ جو میرے بچے کھڑے ہوئے ہیں۔ میں اہل محلہ کو اور اس تقریب کے کامیاب انعقاد پر انتظامیہ کو دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور میری دعا ہے کہ اس طرح کے پروگرام جو کہ میری نوجوان نسل کی صحت کے لیے ضروری ہیں، یہ ہمیشہ منعقد کرتے رہیں اور ہم سے بھی جس حد تک ہو سکتا ہے ان کے ساتھ تعاون کرتے رہیں۔ اہل محلہ سے بھی کہتا ہوں، اپنے آپ سے بھی کہتا ہوں، اپنے ساتھیوں سے بھی کہتا ہوں، یہ ہے وہ انویسٹمنٹ جو ہمیں کرنی چاہیے۔ یہ ہم اپنے بچوں کو تیار کر رہے ہیں زمانے کی سختیاں جھیلنے کے لیے، اور میں ان تمام نوجوانوں کو جنہوں نے اس ریس میں حصہ لیا ان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ جنہوں نے اس ریس کو ون کیا ان کو خصوصی طور پہ مبارکباد ہے، اور جو آج اس ریس میں ون نہیں کر سکے ان کے لیے میری دلی دعائیں ساتھ ہیں کہ اگلے سال انشاءاللہ وہ اتنی محنت کریں گے کہ وہ اس اسٹیج پہ آ کے انعام کے مستحق ہوں گے۔ تو اس کے ساتھ ہی میں اپنی دعاؤں کے ساتھ آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اہل محلہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، انتظامیہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آج مجھے اس قدر عزت دی اور میری حوصلہ افزائی بھی فرمائی۔ میں ان سب کے لیے دعا گو ہوں، آپ میرے لیے دعا گو ہوں۔ اللہ میرے پاکستان کا، آپ سب کا، اہل محلہ کا، حافظ آباد کا حامیوں نگہبانوں، پاکستان پائندہ باد۔
छीन लूं, जितने तन है जाड़ों में बेगाना लिबास, इतनी चादरें निज़ारों से छीन लूं, और खुदाया ज़रूरतें मेरी कम से कम इतनी तो हो बुलंद, शाहों के ताज फक्त इशारों से छीन लूं। मोहतरम मुकाम जनाब मियां नौकर हुसैन डोगर साहिब, राय जावेद इकबाल साहिब, शेख अहसान साहिब, और मेरे इस बात की गम्माज़ी कर रहा है कि अहले बिजली मोहल्ला आज भी उसी तरह जिंदा दिल है जिस तरह बरसों पहले थे। मैं बरसों पुरानी तारीख को आपके सामने दोहराना चाहूँगा कि आज का मुंतजिम नदीम अब्बास कबड्डर ये हमारे सामने मौजूद हैं। इनके वालिद अब्दुल रशीद बिजली मरहूम हाफिजाबाद के नामवर कबड्डर थे और जिन्होंने हाफिजाबाद का नाम मुल्की सतह पर रोशन किया था। और फिर इसी बिजली मोहल्ला में अच्छे फुटबॉलर हुए, यहाँ ही हॉकी के बहुत अच्छे प्लेयर हुए। यानी ये इलाका, ये मोहल्ला तमाम तर रंगीनियों और रानाइयों का मरकज था, जिसे बाद अज़ां मनशियात फरोशी ने तबाह कर दिया। इस बात को मैं तस्लीम करना चाहूंगा कि मनशियात फरोशी ने और एक लेबल लग गया इस पर। हालांकि ये इलाका स्पोर्ट्स का गढ़ होता था, फुटबॉल की, हॉकी की, क्रिकेट की सारी अच्छी टीमें इस इलाके में होती थी, कबड्डी की बहुत अच्छी टीम इस इलाके में होती थी। तो आज आप यहाँ मौजूद हैं, तो आपकी इस मौजूदगी में मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ नदीम अब्बास को। मैं दुआगो हूँ इसके अजीम वालिद के लिए कि जिन्होंने उस दौर में दाग बेल डाली थी स्पोर्ट्स की, और आज तक ये बंदा इसे निभा रहा है। ज़वार अनवर साहिब को खराज तहसीन पेश करता हूँ। मोहम्मद हनी तूर साहिब खराज तहसीन के काबिल हैं कि, और ज़वार अली रज़ा मिनहाज साहिब ये मुंतज़मीन खराज तहसीन के काबिल हैं कि इन्होंने दोबारा से बिजली मोहल्ला को एक अलग सी शराख, एक पहचान जो इसका हिस्सा थी, इसे देने की कोशिश की है। तो अब जिसके जी में आए वही पाए रोशनी, अब जिसके जी में आए। और मैं ये चाहूंगा कि नौजवान जो है दोबारा स्पोर्ट्स की तरफ मुतवज्जे हों। वजह क्या है कि आपकी सलाहियतें सिर्फ स्पोर्ट्स में, ग्राउंड में निखर कर सामने आ सकती हैं। तो आज के दिन जिन बच्चों ने, जिन लोगों ने स्पोर्ट्स में हिस्सा लिया और इनामात जो हैं जिन्हें मिलने वाले हैं, इतनी लंबी दौड़ कौलोतारड़ से हाफिजाबाद तक, ये बहुत शुक्रिया। अब मैं दावत दूंगा जनाब राय